अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ घरों में ऐसा देखा गया है कि वहाँ से नखुसत, नज़र बद, जादू, टूना और बाज़ ऐसी बलाएँ जिनकी वजह से घर में सुकून नहीं आता, या किसी इंसान पे नखुसत का असर हो जाना, नज़र बद लग जाना, जादू किसी का करवा देना, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान की ज़िंदगी का सुकून भी छीन लेती हैं, इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद भी कर देती हैं, और इंसान कहीं का भी नहीं रहता। याद रखिएगा, इंसान ना घर में सुकून पाता है, ना उसे बाहर सुकून मिलता है। तो जो आज अमलियात मैं बताऊंगा, ये जादू, नखुसत, नजर बद और आपको हर तरह की बलाओं से महफूज रखता है। जो इंसान माली तौर पे तबाह बर्बाद हो रहा हो, बीमारी में मुब्तला हो गया हो, अज़वाजी ज़िंदगी बर्बाद हो गई हो, या किसी ने आपकी मोहब्बत को छीन लिया हो, या किसी ऐसी परेशानी में मुब्तला कर दिया हो कि जिससे निकलना नामुमकिन हो गया हो, तो आज की वीडियो मुकम्मल देखनी है। काट काट के ना देखिएगा, बड़ी मेहनत से बड़ी खास कुतुब से आपके लिए अमलियात लेके आए जाते हैं इस चैनल पे। हमारी कोशिश होती है आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले, आसान अमलियात हो, नुकसान ना हो उनका, जल्द असर हो। तो उसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए आज के अमाल में बता रहा हूँ। ये पहला जो आपको नक्श नज़र आ रहा है, इसको करने का खास तरीका है। इसमें किया यह जाता है कि इसको नकल किया जाता है, और जिस घर में आपको लगता है किसी एक फर्द पे या तमाम घर के अफराद पे जादू हो चुका है, तो आपने उस घर में इसे ऊंची जगह रखना है। इसके पास दिया जलाया जाता है, अलमारी वगैरह पे भी रख सकते हैं। दिया तेल सरसों का डाल के फिर जला देना है। जलाते वक्त जब भी जलाएं, 3 दफा सूरह फलक पढ़ें, 3 दफा सूरह नास पढ़नी है। और इस तो तावीज़ है, नक्श है, इसकी चाल नहीं है, इस पे फूंक मार देनी है। उसके बाद इसे जैसे ही इसे अमल को 3 दिन कर लिया जाता है, 3 दिन के बाद इसे कब्रिस्तान में जाके कहीं भी ऐसी जगह पे कब्र के तख्ते के ऊपर जो तख्ती लगी होती है उस पे, या किसी ऊंची जगह पे रख दिया जाता है, ऊपर पत्थर रख दिया जाता है, और वापस मुड़ के नहीं देखा जाता। पीछे मुड़ के कभी नहीं देखना। जहां पे पीछे मुड़ के इंसान देखता है तो बुलाएं फिर लौट आती हैं। पीछे मुड़ के नहीं देखा जाता, ख्वाह कोई पीछे से आवाजें देता रह जाए, क्योंकि इस अमल में बाजू का ऐसा होता है, इंसान तावीज रख के जैसे ही निकलता है, पीछे से कोई ना कोई ऐसे आवाज देगा जैसे कोई गोरकन बुला रहा है, कोई जानने वाला बुला रहा है। और ऐसा भी देखा गया है, कैसी जगह पे कब्रिस्तान में आपको कोई जानता भी नहीं होगा और आपको नाम लेके पुकारा जाएगा। नुकसान कुछ नहीं होता, लेकिन वही जो अमल आपके पीछे पहले था, जिसने करवाया हुआ था या जिससे आप जान छुड़ाना चाह रहे थे, वो वापस लौट आता है। तो इसलिए पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए। जैसे ही अमल मुकम्मल करें, घर सीधा लौट आना है आपने। या दफ्तर से गए हैं तो दफ्तर सीधे वापस वहीं आना, या अपनी मंजिल कोई और है तो वहां भी जा सकते हैं, लेकिन वापस उस दिन पूरे कब्रिस्तान में दोबारा नहीं जाया जाएगा। बड़ा खास अमल है, कब्रिस्तान से बाहर निकलते तक कम से कम पीछे ना देखा जाए। दोबारा गुजारिश है, माहवारी में बहने हरगिज अमल को नहीं करेंगी, नहीं तो फायदा नहीं मिलेगा। अमल का किसी को बता के नहीं करना। कब्रिस्तान में भी तन्हाई में अमल को रख के आपने तावीज़ को निकलने की कोशिश करनी है। बड़ा ताकतवर अमल है। इंशाल्लाह हर तरह की नखूबसत, जादू, नजर बद खत्म हो जाएगा। इससे आसान अमल नहीं दिया जा सकता। ये मैं एक मजीद बड़ा खास अमल आपको बता रहा हूँ, चारों कुल शरीफ। जो शख्स सुबह शाम पढ़कर अपने ऊपर, बाल बच्चों पर, अपनी ममलूका अशिया पर दम करेगा, इस पर कोई या सेब, जादू टोना या नजर बद बिल्कुल असल अंदाज नहीं होंगी। ये अमल जमीनों आसमां की तमाम बलाओं से महफूज रखने के लिए तीर बहदफ है। ये चारों कुल जो है, इसमें से सूरह नास, सूरह फलक और सूरह इखलास, ये चारों बल गई। ये चारों जितने भी हैं, ये बड़े ताकतवर हैं। इनको इंसान जब फर्ज करें, आपको अगर 2 दिन में से रोजाना पढ़ लें सूरह फलक और सूरह नास, तो आप हर तरह की बलाओं से, दुश्मन के शर से, नजर बद से, इनसे महफूज हो जाते हैं। हमने बाज़ औक़ात ऐसा भी देखा कि बाज़ लोग जब दुश्मनी पे उतर आते हैं तो वो जादू के जरिए जिन्नात का सहारा लेते हैं और दूसरे इंसान पे दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं। ऐसी सूरत हो, ऐसा बड़े हमें मैसेज आते हैं, तो ये अमल ज़रूर करना। अगर किसी शख्स को असेब हो जाए तो हस्ब ज़ैल फतीला का कागज़ पर तहरीर करके इसकी नाक में धुआं दो, बफजल ताला जिन बूत का असर बिल्कुल ज़ायल हो जाएगा। ये छोटा सा देखें नक्शा, ये कहा जाता है कि ये जैसे ही इसका धुआं दिया जाता है, ज्यादातर जो आमिल होते हैं वो हरमल लेके आते हैं, ये कंसार की दुकान से आराम से मिल जाते हैं, जहाँ जड़ी बूटियां मिलती हैं, हर्ज वगैरह।
تو اس کو اس میں رکھ کے جلایا جاتا ہے، اس کا دھواں خود بخود پھیل جاتا ہے۔ تو وہ جب ناک سے انسان کے اندر جاتا ہے، یہ تعویذ جلتا ہے، تو جو جنات بھیجے گئے ہوتے ہیں جادو کے ذریعے یا ویسے کسی پیسہ انداز ہو گیا تو وہ بھاگ جاتے ہیں۔ یہاں پہ ایک چیز بتا دوں گی، اس لیے عمل بتا رہا ہوں، ہمیں بڑے ایسے میسج آتے ہیں کہ جہاں کسی نے جادو کیا ہو وہاں پہ جنات کا اثر ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے بھی عمل بتائیں کہ جنات جو ہے وہ پیچھا چھوڑ دیں۔ تو اس سے آسان عمل نہیں ہو سکتا، بعض پھر مشکل ہو جاتے ہیں، وہ آپ کے لیے ہو سکتا ہے کرنا ذرا دشوار ہو، تو اس لیے آسان عمل میں بتا رہا ہوں جس کا کوئی نقصان نہیں آپ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ فائدہ ہی ملے گا۔ یہ نظر بد اور جادو کے لیے بھی کیا جاتا ہے، بڑا طاقتور عمل ہے۔ ہم نے کچھ عرصہ پہلے اس چینل پہ پہلے بھی دیا تھا، تو بہت لوگوں کو اس عمل سے فائدہ ملا، تو اس وجہ سے اسے دوبارہ دیا جا رہا ہے۔ یہاں ایک میں پہلے گزارش کروں گا، ویڈیو کاٹیے گا نا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازم بتایا کریں، اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی آپ سے معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ گلا کرتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے یہ چیز ویڈیو میں بتا دی جاتی ہے کہ ایک میسج کافی ہوتا ہے، وقت ملتا ہے تو ہم ضرور جواب دیتے ہیں۔ اور دعا کے لیے بھی اپنا نام کمنٹس میں ضرور چھوڑا کریں، جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں آپ کو کمنٹس میں نظر آ جائیں گے، ان کے لیے دعا کر دیا کریں کہ یا اللہ پاک ان سب کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر لے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں کہ دوسرے کے لیے دعا کریں۔ اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کئی لوگوں کے بغیر کسی عمل، تعویذ، وظیفے کے بھی اس طرح قوم بن جاتے ہیں، مقصد پورا ہو جاتا ہے، اللہ کا فضل ہو جاتا ہے۔ یہ سلسلہ ہم نے قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا تھا، اور اللہ کے فضل سے بہت سے لوگ صرف اس وجہ سے اس چینل پہ آتے تھے کہ دعا کے لیے نام چھوڑا، ان کا نام دعا میں جب کمنٹس میں شامل ہو گیا تو لوگ ان کے لیے دعا کرتے تھے، اور وہ دوسروں کے لیے کرتے تھے، ان کے زندگی میں سکون رہتا تھا، مسائل حل ہوتے تھے۔ یہی سلسلہ ہم نے یہاں بھی شروع کیا ہوا ہے، تو اس کو آپ نے جاری رکھنا ہے، آپ نے بھی کمنٹس میں نام چھوڑنا ہے، انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے آپ کو فائدہ ملے گا، اللہ کی ذات فضل آپ پہ کرے گی۔ اور آپ کا نام ویسے بھی جب آپ کمنٹس میں چھوڑتے ہیں ہماری طرف سے جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر دیا جاتا ہے۔ جو نظر بد کا شکار ہو گیا ہو تو ذیل میں دیا ہوا نقش لکھ کر رات کو سوتے ہوئے اس کے سہانے رکھ دے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بری نظر ختم ہو جائے گی۔ جادو کے لیے بھی اسی طرح اس کو کیا جاتا ہے، اور اللہ کے فضل سے دونوں چیزوں پہ یہ 100% کام کرتا ہے، اس کی چال نہیں ہے، پرند بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نکل کر سکتے ہیں۔ اور رات کو تکیے کے نیچے جب رکھ رہے ہوں، اگر تو بہن ہو وہ رکھنا چاہ رہی ہو تو اس کا باوضو ہونا ضروری ہے، نقل کرتے وقت بھی رکھتے وقت بھی۔ ماہواری کے دنوں میں ہرگز نہ تکیے کے نیچے رکھا جاتا ہے، نہ رکھنے والے کا جو ہے وہ ماہواری میں ہونا چاہیے۔ باقیات کے عمال بھی آپ کو لازماً پسند آئے ہوں گے، ہمیں امید ہے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل اور دوسرا قریشی صاحب چینل دونوں پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، اور انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا، ہمارا یقین ہے۔